थी, वो गैर आईनी थी, लेकिन आपकी जजमेंट ने उसको शेल्टर देके आज आपको ही नंगा कर दिया है कि आपने खुद उसको वायलेट कर दिया है। कैसे आपने उस कमेटी में तयशुदा बातों के बरक्स बेंच बनाई है, शर्म आनी चाहिए। क्या वो जैसे रबिया कह रही थी कि इस बेंचेस की सियासत ने, इस बेंचेस की कॉन्स्टिट्यूशन ने हमारे मुल्क का पहले भी बेड़ा गर्क किया था और आज भी बेड़ा गर्क करने को तैयार हो आप लोग। मैं समझता हूं कि आज की जुडिशरी और आज से पहले की जुडिशरी भी इसकी भरपूर जिम्मेदार है। किस मुंह से आज आप ओपन कोर्ट के अंदर भट्टो का रेफरेंस सुन रहे हो? क्या इतने साल बाद आपको याद आया कि आप भट्टो को इंसाफ दोगे? और जैसे पहले कहा गया था कि भट्टो उस वक्त भी जिंदा था, भट्टो अपने किरदार से जिंदा था, आप अपने किरदार से आज जिंदा रहते हुए भी मुर्दा बन चुके हो। आप लोगों की बात कोई नहीं करेगा। किरदारों के गाजी होते हैं। दो दस्तूर नामंजूर, नामंजूर। एक रियासत दो दस्तूर नामंजूर, नामंजूर। वो कौन तुमसे पूछने वाला है? और अल्लाह की जात सिर्फ तुमसे पूछने वाली है। तुम सिर्फ अपने रब को जवाब दे हो। इन बैरूनी, इन दुनियावी आकाओं को छोड़ दो और आइन और कानून की पामाली के रास्ते बंद कर दो हमेशा के लिए। आज ये डिफाइनिंग मोमेंट है। मैं ये चीफ जस्टिस को भी अपने अर्ज करता हूं कि आप उस वक्त सुधारे में अब ना आए प्लीज। इस कौम का सोच ले, बहुत कुछ हमारा बर्बाद हो गया। सितम तो ये है कि पुतली बिठाकर मसरत पर कहा जा रहा है यही फैसला अवाम का है। ये अवाम का फैसला करने तो फिर देखे अवाम आपको कैसे उतारती है। अब अवाम जाग चुकी है और इसका सबूत आपने देख लिया। आओ तो सही मैदान में। आप तो छुप छुप के इधर उधर से बातें कर रहे हो और डंडा लेके बाहर खड़े हो जाते हो, पुलिस लेके बाहर खड़े हो जाते हो, गद्दारी के पर्चे देते हो, दहशतगर्दी के पर्चे देते हो और इनको साथ मिला के हमें डरावे देते हो कि तो हुई धारस भी लगा देंगे और लगा लो, फांसी चढ़ा लो। लेकिन बात याद रखना, मुखला जब भी बाहर निकले हैं खून दिया है, इनकलाब लेके आए हैं। हमारे साथ पहले धोखा हुआ है, अब की बार जो इनकलाब आएगा इंशाअल्लाह उसमें धोखा नहीं होगा, उसमें सब्जा ही सब्जा होगा। खून के बाद सब्जा आएगा। हमारे कतरे से कई सब्जे होंगे इंशाअल्लाह। आज जैसी हुर्मतें पामाल कभी हुई नहीं। घरों में जाते हैं दंदनाते हुए और जब हम आके कुछ कहते हैं, अपना मुद्दा बयान करते हैं, वो कहते हैं सबूत लाओ। और सबूत क्या लाना होता है? याद रखो, जब वक्त का धारा बदलता है तो फिर सबूत नहीं होते। मैं आपको याद कराता हूं उन जजों को जिन जजों ने यहां मुआशरे में जुल्म किए, उनके साथ क्या हुआ। जस्टिस मुनीर की कब्र पे आप भी जूते पड़ रहे हैं, जाके देखो। मौलवी मुश्ताक के जनाजे पे क्या हुआ, उसकी कब्र पे क्या हुआ। लोगों को अल्लाह का निजाम है, जालिम को अल्लाह पकड़ता है। और इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी का समधी एक बैठा है इधर, डॉक्टर अमजद, उसके जनाजा नहीं लोगों ने पढ़ दिया। अभी भी उसकी कब्र पे लोग जूते मारते हैं, उन्होंने पैरा बैठाया हुआ है। वो अल्लाह का खौफ खाओ। काजी साहब, आप पे मैं शेर ये आपकी नजर फिर करता हूं। तेरी गुफ्तार पे हैरत, तेरे करदार पे खाक, काजी अस तेरे अदल के दरबार पे खाक। काजी साहब, आपने बहुत ज्यादा बढ़ के आयात सुनाते हैं हमें। काजी साहब सुन्नत की बातें करते हैं, कुरान की बातें करते हैं, और जरा सोचो तो सही, सुन्नत है क्या? सुन्नत वो है जिसको निभाना पड़ता है। दावा जो तुम्हारा है वो अमलन भी दिखाओ। आओ जरा सुन्नत के तकाजे भी निभाओ। हजूर के फरमान देखो, वरना देखो मौलवी मुश्ताक का हशर तुम्हारे लिए तैयार है फिर। और मैं अच्छे जजेस को खराज तहसीन पेश करता हूं। हमारे आज भी जाने जाते हैं ना जुडिशरी में, कार्लेनियस को जानते हैं ना, सलाम करते हैं। दुराब पटेल को हम सलाम करते हैं, भगवान दास को हम सलाम करते हैं। और आज के जो जजेस हैं, यहाँ पे जस्टिस इब्राहिम बैठा है, उसने कहा मैं नहीं जाऊंगा अदालत छोड़ के जब तक मेरे अमल नहीं होता। और आप अपने फॉर्मर चीफ जस्टिस का हाल देखें। वो मरकंडे एक चीफ जस्टिस इंडिया की जो सुप्रीम कोर्ट का था,
ہمارے حالات دیکھ کے اس کو تکلیف ہوئی. اس نے ٹی وی پہ آ کے یہ بتایا کہ میں نے چیف جسٹس پاکستان کو خط لکھا کہ اگر آپ اپنے قوانین اپنے فیصلے کی ریٹ نہیں منوا سکتے تو چھوڑ دو یار, کیوں چمڑ کے بیٹھے ہوئے. لیکن ان کو شرم نہیں آنی, ان کو شرم اس لیے نہیں آنی جناب صدر اور جو 2.5 لاکھ تنخواہ اور 11 لاکھ روپے امارات لے رہا ہو اس کو کیا شرم آنی ہے, وہ بے شرم ہو کے لے رہے ہیں. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, انہوں نے پچھلے 3 سال کی جو ہے نا وہ امارات جو ریٹروسپیکٹولی ہیں, آپ پوچھو جا کے چپ کر کے دستخط کر کے لاکھوں روپیہ 36 کروڑ روپیہ ایک. میں ان کو کہتا ہوں کہ خدا کا خوف کا اور اللہ کا خوف تمہیں ہے تو دیکھو وقت کا دھارا قریب ہے. آج گزر رہے ہیں, شاید اس جیسا تلخ اور سخت دور کبھی تھا ہی نہیں کہ جب پہلا مارشاء اللہ شب خون مارا گیا تھا نا, تو وہ وہاں پہ جسٹس منیر جیسے مکروہ لوگ چیف جسٹس تھے اور انہوں نے نظریہ ضرورت لے کے آ گئے. وہ اس کے بعد مشرف کا دور آیا اور شیخ ریاض چیف جسٹس تھے اور ان کے قاری خاص افتخار محمد چودھری تھے. وہ نظریہ مہا ضرورت لے کے آ گئے اور وہ کچھ دے دیا ظفر علی شاہ کیس میں کہ جو پٹیشن میں تھا بھی نہیں اور کچھ مانگا بھی نہیں, الٹا کر کے 3 سال ویلیڈیٹ کر دیا ہے مشرف کو. اور اب نظریہ ضرورت بھی پیچھے رہ گیا. اب تو ہمارے محترم نظریہ فوجداری کے ساتھ چل رہے ہیں. اشرف المخلوقات ہیں, یہ اپنے قانون بنا رہے ہیں اور اپنے نظریہ بنا رہے ہیں. وہ جو قانون اور آئین کی کتابیں ہم پڑھ رہے ہیں نا, وہ ان کو یاد نہیں ہے. ان کو وہ چیزیں یاد ہیں جو ان کے اپنے ذہن میں آتے ہیں. افسوس ہے کہ ان لوگوں کی خاطر ہمارے وکلاء نے جانیں دی ہیں, خون دیا ہے, اس کا صلہ کیا دیا. افتخار محمد چودھری آپ آیا اور آپ اپنے رفقا کو نوازا, کرپشن کی, خزانے بھرے. اس کو کسی نے پوچھا تو وہ ڈنڈا لے کے کھڑا ہوگا کہ وہ آپ کون ہوتے ہیں میری کرپشن پہ بات کرنے والے. قاضی صاحب آپ پہ بھی سلام. جب آپ پہ بات آئی آپ نے بھی وہی حرکت دہرائی اور ہم پھر بیوقوف نکلے. ہم آپ کے ساتھ ادھر تقریریں کرتے رہے, آپ کو دعوتیں دیتے رہے کہ نہیں جی قاضی صاحب آئیں گے, یہ بڑے جوشیلے ہیں, کہتے جی میں رول آف لا آئین کی بات کرتا ہوں. کیا کیا آپ نے آئین کی بات؟ اب تو اس سے بھی بڑھ گئی ہے. آج جیسے حالات تو کبھی ہوئے ہی نہیں. وطن کی محبتوں نے خون مانگا, وطن کی محبتوں نے خون مانگا. ہمیں پھر سے پکارا جا رہا ہے, ہمیں پھر سے پکارا جا رہا ہے. وکلا زندہ ہے, زندہ ہے وکلا, زندہ ہے وکلا, اس آئین کی خاطر, قانون کی خاطر. میری سیکٹری کھڑی ہو گئی ہے اور پہلے مقرر بہت ساری باتیں اور بھی تھیں. ایک دن بھی ان کا کوئی کردار, ایک دن کا بھی ایکٹ جو ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. یہ سپریم کورٹ خود اس کو انکانسٹیٹیوشنل ڈکلیئر کر چکی ہے. تو کس طرح تم ان کی پٹیشنز لگاتے ہو؟ شرم آنی چاہیے. آپ ان کی پٹیشنز کو لگا کے فیصلہ کرتے ہو اور تمہیں فیصلہ کرنے کا یہ کالا کوٹ حق نہیں دیتا ہے, تم سے یہ حق واپس لیتا ہے. پہلی میٹنگ میں ایک دفعہ ہم پاکستان بار کونسل کی میٹنگ کے اندر میں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. چیف جسٹس آف پاکستان, جن کو اس وقت میں چیف جسٹس ہی کہتا تھا, آج تو میں کہتا ہوں کہ وہ ایک سوچ کے طور پہ کام کر رہے ہیں, وہ ایک ٹول بن چکے ہیں. اس میٹنگ میں بڑے بڑے دعوے کیے گئے کہ ہم فی الفور 15 دنوں کے اندر تمام ایمرجنسی کے کیسز لگائیں گے. تمام وہ کیسز جو پرانے ہیں, جو انفیکشس ہونے کو ہیں, اس کو فی الفور لگائیں گے. کہاں گئی آپ کی وہ میٹنگ؟ کہاں گئے وہ آپ کے دعوے؟ وہ صرف اپنے آپ کو ان اخباروں کی زینت, ان ٹکروں کی زینت بنانا تھا. اور جب آپ کے مائنڈ میں پریجوڈس ہوتا ہے, جب آپ کم ظفری کا کام کرتے ہو, تو پھر آپ کو عزت نہیں, پھر اسی دنیا میں آپ کو ذلت ملتی ہے. اور اس وقت عوام جس کے لیے یہ سارا نظام بنایا گیا ہے, وہ اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان اٹھاتی ہے. اور اس سوالیہ نشان کے اندر سب سے پہلے پرسش آپ سے ہونی ہے کہ ایک بکری چور, ایک 420 کا جو بیلیبل آفینس میں ہے, ایک ایسا شخص جو سپریم کورٹ سے اپنا انصاف مانگتا ہے, اس کو تو انصاف دیا نہیں جاتا. تو آپ ان لوگوں کے لیے ایک ایک دن کے اندر بینچز بنانا شروع کر دیتے ہو, ایک ایک دن کے اندر ان کے لیے کیسز فکس کر دیتے ہو. ایک طرف نااہلی کو ختم کرنے جا رہے ہو, ایک طرف لیول پلے فیلڈ دینے جا رہے ہو, دوسری طرف ایک شخص کو پابندی سلاسل کر کے اس کا جیل ٹرائل کرنے جا رہے ہو. کون سا قانون ایسا اجازت دیتا ہے؟ کہاں ہے ہماری غیرت؟ کہاں ہے عزت؟
एक रियासत दो दस्तूर, एक रियासत दो दस्तूर। उस मिलिट्री कोर्ट की जजमेंट के ऊपर आज तक आपने इंप्लीमेंट क्यों नहीं करवाया, जिसकी आपके पास सुप्रीम कोर्ट रूल्स मौजूद है, कनीज फजा भट्टी वाला केस मौजूद है, जिसके अंदर कहा है कि अप टिल एंड अनलेस सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर को सस्पेंड नहीं करती तो दैट इज एग्जीक्यूटेबल। कहां गई वो तुम्हारी जजमेंट, कहां गए वो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जिनकी तुम बातें करते हो? और क्यों नहीं उन लोगों को आज तक उस नोट्स के, उन लोगों के चुंगल से आजाद करके क्यों नहीं तुम लोगों ने उनको उन अदालतों में पेश किया जिनसे आपने अलेजिडली वो ऑर्डर्स करवाए थे कि इनको मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया जाएगा? क्यों नहीं उनको वापस किया? जुनैद का चेहरा मुझे सामने नजर आता है, जिसके बेटे की पिटीशन आज भी इस हाई कोर्ट के अंदर मौजूद है, और एक ही तकाजा है, इलीगल कस्टडी, इम्प्रॉपर कस्टडी, गैर कानूनी तौर पर रखे हुए शख्सों को फेल फॉर वापस भिजवाया जाए। और आज उनको आप लेजिटिमेट करने के लिए एक ऐसा बेंच कॉन्स्टिट्यूट कर दिया जिसके अंदर आप चाहते हो अपने आकाओं को राजी करके आप उन लोगों की जिंदगियों के साथ खेलोगे। ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होने देंगे। आप यकीन मानिए, एक एक जज से जब इंडिविजुअली बात होती है तो आइन और कानून की बड़ी बात सुनने को मिलती है, लेकिन पता नहीं जब कुर्सी पे आके फैसला करने के लिए बैठते हैं तो कौन से जिन उनको चिपक जाते हैं और वो आइन और कानून से हटके टेक्निकलिटीज को ढूंढना शुरू कर देते हैं। और ख्वाहिश होती है कि आज ये केस एडजर्न कर दिया जाए, आज इस पे कोई फैसला ना किया जाए। वो कौन तुमसे पूछने वाला है? और अल्लाह की जात सिर्फ तुमसे पूछने वाली है। तुम सिर्फ अपने रब को जवाब दे हो। इन बैरूनी, इन दुनियावी आकाओं को छोड़ दो और आइन और कानून की पामाली के रास्ते बंद कर दो हमेशा के लिए। आज ये डिफाइनिंग मोमेंट है